अस्सलाम वालेकुम भाभी। वालेकुम अस्सलाम। आप कैसी हैं? मैं हमेशा की तरह बहुत अच्छी, बहुत बहुत खुश। अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो ये फरमाइए ना सरकार, आपको 100 एपिसोड लग गए वक्त देने में। आपकी तारीफ करनी चाहिए आपकी मुस्तकिल मिजाजी की। ये आपने हार नहीं मानी आखिर। हाँ, बिल्कुल हो ही नहीं सकता। मैंने मान ली। बिलाखिर आप आ गई। बिलाखिर आप आ गई। मिला। खैर मेरी ये ख्वाहिश थी कि मेरा जो पी टॉक्स का 100वां एपिसोड है, इसमें आप हमारी मेहमान हो और हम आपसे गप लगाएं। बहुत शुक्रिया आपका। और तबीयत कैसी है अब आपकी? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाए। अल्लाह और अल्लाह के रसूल का बड़ा करम। घर पे सब खैरियत से हैं? जी जी, ठीक, बाल आपके बच्चे मियाँ? नहीं नहीं, हाँ बाल जी, मियाँ बच्चों के भी ठीक। अब्बा का पहले बताइए, वो ठीक हैं और उनके अंगूठे ठीक हैं? हाँ हाँ, बिल्कुल ठीक है, उसी स्पीड से लिख रहे हैं। उसी स्पीड से लिख रहे हैं। हाँ जी। कभी कभी वो नहीं होता भाभी आपको, मतलब मुश्किल सा महसूस नहीं होता? खुला खुला लिख जाते हैं हाशिर भाई, और फिर हाशिर भाई बात भी बड़ी दलील के साथ करते हैं, और हम्म उनका इसरार भी ये होता है कि आप आर्ग्यूमेंट से मेरी बात का जवाब दीजिए और मैं उसे खंदा पेशानी से कबूल कर लूंगा। हम्म लेकिन जिस तरह का हमारे इर्द गिर्द माशरा है, आपको पता है, बहुत हम्म बहुत मुश्किल हो गया है सेंसिबल लोगों की बात को सुनना समझना। लोग एकदम से जजमेंटल हो जाते हैं और समझे बगैर जो है वो, तो आपके लिए तो बड़ा मुश्किल होता होगा ये, इस सारी सूरत हाल में। मदरसी भाई, सच पूछें तो वाकई बहुत मुश्किल होता है। शुरू शुरू में तो अक्सर बहस हो जाती थी हम दोनों की। लेकिन अब ये है कि हाशिर को अगर मैं कह दूं कि हाशिर ये वाली पोस्ट डिलीट कर दे तो वो वाकई कर देते हैं। और दूसरा ये कि कुछ बड़े अच्छे दोस्त हैं हमारे। फर्ज करें मुझसे उनकी कोई पोस्ट पढ़ना मिस हो गई है तो वो मुझे बाकायदा फोन करके बताते हैं, भाभी ये देखे, ये चल रहा है। अच्छा। तो यहाँ पे नहीं, दरअसल मसला ये है कि यहाँ पे सच बोलने वाला जो है ना, वो उसके लिए जिंदगी बहुत मुश्किल, हम्म हम्म बहुत मुश्किल। हम्म तो फिर आप मेरा ख्याल से ऐसी बातें ना करें जो लोग जो सुनना ही नहीं चाहते, या वो दलील के साथ बात नहीं कर सकते, उनके जब उनके पास दलाइल खत्म हो जाते हैं तो वो अजीब गरीब किस्म के फतवे लगा देते हैं। फिर मेरे ख्याल से दीवार से सर नहीं फोड़ना चाहिए। हम्म हम्म हम्म। आपको आपको तो खैर याद ही होगा, हाशिर भाई से भी गुफ्तगू हो रही थी, तो हमने आपकी और हाशिर भाई की जो एक तस्वीर थी उस पर भी बात की थी। और अब पिछले दिनों हम्म भी एक तस्वीर का तस्करा चल रहा था, और वो हाशिर भाई की सालगिरह की, शायद पहली सालगिरह की तस्वीर थी, और आप गालबन 5 एक महीने की होंगी उस वक्त। हम्म और अब पिछले दिनों भी एक तस्वीर का तस्करा चल रहा था, कहीं हाशिर भाई ने बात की अपने पहले रोजे की, तो एक दोस्त जो हैं हमारे विसी बाबा, वो बार बार हम्म। टीज कर रहे थे, यार उसकी भी तस्वीर होगी, उसकी भी उस मौके की भी तस्वीर खींची होगी, वो तस्वीर भी शेयर करो। अच्छा, तो नहीं उस वो मौके मुझे की कोई याद तस्वीर? नहीं, पता नहीं, शायद कोई कहीं पड़ी हो। मेरा नहीं ख्याल के है ना, होगी, कहीं पड़ी हुई होगी, मुझे याद नहीं पड़ता। सही सही। तो ये कैसा बॉन्ड है आपका? वैसे तो आप दोनों बड़े मजे के का कपल है, लेकिन डोमिनेट कौन करता है, अब सच सच बताएं। मेरे ख्याल से हम घर के जितने भी मामलात हैं मिल के फैसला करते हैं, कोई भी बड़ा फैसला हो। बल्कि अक्सर औकात जो है, हाशिर जो है वो बहुत जल्दी फैसला नहीं कर पाते, मैं जल्दी अच्छा। फैसला कर लेती हूँ। तो हाशिर फिर मान भी लेते हैं मेरी। तो मेरा नहीं वही मान ख्याल कि लेते हैं? नहीं नहीं, दोनों एक दूसरे की मान लेते हैं, दोनों ठीक। मान लेते हैं। ये गलत होगा कि अगर मैं कहूँ कि वो सिर्फ मेरी मानते हैं या मैं सिर्फ उनकी मानती हूँ, तो ये गलत होगा। दोनों मान लेते हैं। बहुत से फैसले ऐसे हैं जो क्या नाम है, हम मिलके करते हैं, और बहुत से फैसले ऐसे हैं जिसमें हाशिर जो है हिचकिचाते हैं फैसला लेने से। तो फिर मैं कहती हूँ नहीं, कर लें, हम्म। हो जाएगा, सामना जो कुछ होगा देखा जाएगा, कर लेते हैं। ये गाड़ी वाला फैसला भी ऐसा ही था कि हाशिर ले नहीं लीजिए, नहीं नहीं देख लें, मैं नहीं कबूल नहीं कर नहीं लूंगी, देखा जाएगा।
आ जाए, आ जाए। ये नहीं उन्होंने नहीं हर उन्होंने सोच समझ के फैसला किया। ये उनका जाती फैसला था। हुआ यूं था कि हम एक दिन गए गाड़ी देखने तो पसंद आ गई, लेकिन हमने बाद में दोनों ने फैसला किया कि अभी नहीं लेते, अभी हुँ, इतने हम अफोर्ड नहीं कर सकते। तो फिर लेकिन मैंने हाशिर से ये कहा कि हाशिर मुझे पसंद है, और जब भी हम लेंगे तो यही लेंगे। बस बात हुँ, खत्म हो गई, आई गई हो गई। और दरम्यान में मेरी सालगिरह आई, 50वीं सालगिरह को। दरअसल जो थी, मैंने पता नहीं कितने बरसों से शोर मचा रखा था। मेरी 50वीं सालगिरह जो आएगी ना, तो मैंने बड़े धूमधाम से मनानी है अगर मैं जिंदा रही तो। तो अल्लाह ने वो दिन दिखाया। 50वीं सालगिरह आने से पहले हाशिम मुझसे बार बार पूछ रहे थे कि तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हें क्या चाहिए। अच्छा, मुझे ना वो कोई शौक नहीं है मेरे पास वो महंगे महंगे सूट हो, जेवर हो, हीरे की अंगूठियां हो, ऐसा मुझे कोई शौक नहीं। तो हाशिम ने बहुत दफा पूछा, मैंने कहा नहीं, मुझे कुछ नहीं चाहिए, अल्लाह का शुक्र है सब कुछ है। फिर क्या नाम है, सालगिरह गुजर गई है, हाशिर हाशिर और बच्चों ने बहुत, जिसे कहते हैं ना, दिल से बनाई, और मुझे बहुत अच्छा लगा। इसके बाद क्या नाम है, दिन गुजर गए। कोई 24 फरवरी का दिन था, रात हो गई थी। तो मेरी थोड़ी सी तबीयत खराब थी, आपको पता है आजकल कोई खांसी वगैरह भी हो जाए तो दूसरा बंदा हुँ। कहता है कोरोना है तो फासला रखो। तो मैंने सबसे फासला रखा हुआ था, अलग थी कमरे में। तो हाशी ने डेढ़ कहा कि साल से आपने अपने घर पे इधर कर्फ्यू रहो, लगाया देखो हुआ है। दुआ तुम्हें बाहर बुला रही है। मैं कहा, नहीं मेरी तबीयत ठीक नहीं, मैं बाहर नहीं आऊंगी। तो कहते नहीं नहीं बुला रही है। जब मैं बाहर गई तो वो गाड़ी खड़ी वो बहुत बड़ा सरप्राइज था मेरे लिए, हुँ, बहुत बड़ा। मैं यानी वाकई सीरियसली बस यही करती जा रही थी। हाशिर नहीं, बहुत ख्याल रखते हैं इन चीजों का, कि अगर मुझे कोई चीज पसंद है तो हाशिर की, और हाशिर को पता चल जाए कि मुझे वो चीज पसंद है, तो हाशिर की भरपूर कोशिश होती है कि वो ले लें बस किसी को। हुँ, हुँ। ये उनका नहीं, प्यार है, केयर है, बिल्कुल। उनकी और वो मेहरबानी आपकी है, बात जो ठीक है कि मर्जी आप कह लीजिए। हाँ, ये बात आपकी ठीक है कि आप बहुत एहतियात करती हैं, क्योंकि पिछले 1.5 साल से हम सब जानते हैं आपने घर पे अपने कर्फ्यू लागू। अच्छा भाभी, शादी अ, शादीशुदा ज़िंदगी अच्छी गुज़ारने का तो आपने बड़ा खूबसूरत फ़ॉर्मूला हमें बताया, और आपकी शादी की 1 सालगिरह पे आपको गाड़ी मिली, ये तो हम जानते हैं। लेकिन आपकी एक तहरीर है शादी की सालगिरह पे आइसक्रीम के 2 स्कूप्स के हवाले से, जी वो जी। पढ़ के सुनाइए। अच्छा ठीक है, उसमें से कुछ हिस्सा सुना देती हूँ आपको। ये कोई हमने वो आपसे वो 22-22 सफ़ों के खत तो नहीं सुनने की फ़रमाइश की कि जिसमें से आप कुछ मख़सूस हिस्से हमें सुनाएँगी और कुछ कुछ सेंसर कर दिए जाएँगे? नहीं नहीं, वो खैर वो खत भी सेंसर करने वाले नहीं होते थे उस जमाने में। हम बड़े शरीफाना खतूत लिखते थे। अच्छा चलें। लाजिम नहीं शादी का लड्डू हमेशा हर किसी के लिए मीठा ही हो। इसको चखने के बाद बहुत से लोगों का मुंह बदमजा भी हो जाता है। ये बंधन किसी के लिए हलक का कांटा भी बन जाता है, और बहुत से इस बंधन के निजात के हमारा वक्त मतमनी भी रहते हैं। हर अज़वाजी ज़िंदगी के मुख्तलिफ रंग होते हैं, कहीं इख्तिलाफ की तकरार, तो कहीं प्यार से दूरी, और कहीं पहले आप की रट, कहीं बेतमादी का कुल्हाड़ा प्यार से लगाए हुए दरख्त की जड़ काटे चला जा रहा होता है, तो कहीं 6 फुट के बिस्तर पर बरसों के फासले होते हैं। कहीं पल भर की जुदाई को दरमियान में आने से रोक रोक दिया जाता है, तो कहीं मुसलसल इख्तलाफ की जंग है। कहीं अमन के झंडे गाड़कर हर बार आगे बढ़कर हाथ थाम लिया जाता है। शादीशुदा जिंदगी में इन मराहिल से ना गुजरना नामुमकिनात में से है। जख्म भी लगते रहते हैं। हाँ, अगर इनकी पट्टी बर वक्त हो जाए तो उन्हें कुरेदा ना जाए तो जख्म भरने में ज्यादा वक्त नहीं लगता। ये रिश्ता छोटी छोटी बातों से निखरता भी है और बिगड़ता भी है। हर एक की जिंदगी का तर्जुबा
नई कहानी सुनाता है। शादी का बंधन पुलिस सराद से कम नहीं, बस इसमें देखना यह है कि जैसे ही किसी एक के कदम डगमगाए तो दूसरा इसको बढ़कर थाम ले। ऊंचे नीचे रास्तों से गुजरता ये सफर आसान हो जाता है जब खुश दिली से साथ निभाने का इरादा कर लिया जाए। कोई भी इंसान मुकम्मल नहीं होता, किसी में कोई खूबी होती है और किसी में कोई खासियत जगमगाती है। इस रिश्ते में जानते पूछते दूसरों की गलतियों से दरगुजर की पॉलिसी बेहतरीन साबित होती है। अब मैं थोड़ा मुख्तसर कर रही हूँ, उसमें शादी की सालगिरह का जिक्र है। शादी की सालगिरह पर जब हम डिनर पे गए तो हाशिल ने मुझसे पूछा कि क्या खाना है। मैंने मैंने भी मजाक में कह दिया कि आज तो अपनी पसंदीदा आइसक्रीम खाने का दिल था। हाशिर साहब पक्का इरादा कर बैठे कि कल हमें आइसक्रीम खिलाकर ही दम लेंगे। हम हैरत से उनको देखते चले जा रहे थे और कहते जा रहे थे, वाकई वाकई। आप भी हैरान होंगे कि एक आइसक्रीम के वादे पर इतनी हैरत क्यों। अभी ये मौमा भी हल किए देते हैं। मसला हमारे साथ यूं है कि हमें मीठा पसंद नहीं आता और आइसक्रीम का पसंद आ जाना कोई मौजे से कम नहीं। तो ले देकर हमें एक आधी आइसक्रीम पसंद है, वो हमारे घर के कुर्ब जवार से मिलती नहीं। इसलिए हम लोग सुबह 7:25 पे घर से रवाना हुए। कोई आने जाने का सफ़र मिलाया जाए तो कोई 900 किलोमीटर का सफ़र तय करके हमारी ये ख्वाहिश पूरी कर दी गई। अब आपको समझ आई होगी कि कल वाकई वाकई की गिरदान बेवजह न थी। जिंदगी में हमारे दरमियान कभी लड़ाई हो जाए तो हम उस बात को फोकियत देते हैं कि लड़ाई लिख कर की जाए। हम बात करने की निस्बत लिखकर बात समझाने में बेहतर हैं। इसलिए लिखकर ही हाशिर के खुलूस प्यार और मोहब्बतों का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। इस 2 स्कूप आइसक्रीम में जो खलूस प्यार मोहब्बत और ख्वाहिश के एहतराम की शीरीनी थी, वो तादम मर्ग जुबान और दिल पर रहेगी। आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया। इख्तितामी नोट। वैसे जिस दिन हाशिर की ज्यादा तारीफ कर दूं उस दिन जंग अजीम छिड़ी जाती है। या अल्लाह खैर। ये वाकई भाभी लाहौर गए थे आप लोग आइसक्रीम खाने? हाँ भाई। ओह माय गॉडनेस। हाँ, मुझे ना दरअसल आइसक्रीम जो है ना वो मीठा इतना पसंद नहीं है, आशिर को पता है। हम्म। लेकिन एक जगह की सिर्फ आइसक्रीम यानी दुनिया में बहुत सी जगह खाई है, मुझे बहुत कम आइसक्रीम पसंद आती है। तो वो बस हाशिर ने कहा हमारी ख्वाहिश पूरी की जाती है। तो वो 2 स्कूप जो आइसक्रीम थी ना, अब वो मेरे लिए वही मैं आपसे बात कर रही थी कि मेरे लिए ये चीज़ नहीं है कि मुझे कीमती चीज़ें दी जाएँ। बस मुझे ये है कि वो जो छोटी-छोटी बातें होती हैं, खुशियाँ होती हैं एक-दूसरे की ना, वो मान ली जाएँ, तो वो चीज़ बड़ी अहम हो जाती है आपके लिए। मेरे लिए ये चीज़ें अहम होती हैं। हम्म। और मैंने बड़ा मज़े ले लेके खाई थी, मुझे याद है। और मैं बहुत खुश थी। और यकीन करिए इत्तेफाक की बात है, वरना छोटे-मोटे तोहफ़े तो हम दे ही देते हैं एक-दूसरे को। लेकिन उस सालगिरह पे हमने बस खाना खाया था और आइसक्रीम खाई थी। और हाशिर ने मुझे बल्कि हाशिर ने मुझे दी थी, मैंने तो कुछ भी नहीं था, 2 तस्वीरें फ्रेम करवा के दी। जबरदस्त। और हम बहुत खुश थे, बहुत ज़्यादा माशाल्लाह कि उसमें ये नहीं था कि ज़्यादा पैसे खर्च करोगे तो दूसरे उससे ज़्यादा खुश होगा, ऐसा कुछ नहीं है। पैसे हम्म। से खुशी नहीं मिलती। तो दरअसल बचपन से पड़ी मुझे। हम्म। बचपन में बच्चे लिखते हैं ना डायरी वगैरह, बस वो डायरी लिखना बचपन में शुरू की। उसके बाद जवान हुए तो खत किताबत का सिलसिला शुरू हुआ। और वो ऐसा शुरू हुआ कि वो क्या नाम है शादी तक चला। और उसके ये बाद कौन सा खत किताबत का सिलसिला था जो शादी तक चला ये और उसके बाद मौकूफ हो गया? ये हाशिर के साथ नहीं, अभी भी मैं हाशिर को
लिखते हैं हम एक दूसरे को कभी-कभी। हाँ। तो हाँ, ये शादी से मेरे ख्याल दरअसल हम लोगों की जो बात पक्की हुई थी वो तो बचपन में हो गई थी। उसके बाद हमारे पेरेंट्स का ख्याल था कि अगर इनमें अंडरस्टैंडिंग हुई तो फिर हम लोग शादी कर देंगे, वरना अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। तो वो जो सिलसिला था मेरे ख्याल फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर से शुरू हुआ, और वो खत हमारे जो जाते थे वो 20-20 22-22 सफ़ात के होते थे। तो अक्सर डाकखाने में उन्हें खोल लिया जाता था। डाकखाने वालों का ख्याल होता था कि इसमें यानी सफ़ात के बजाय कुछ और भरा गया है, वो इतने हेवी होते थे। सही। तो बस वहीं से शायद लिखने की आदत पड़ी। इसीलिए शायद मैं खत ज़्यादा लिखती हूँ। हम्म। खत लिखने आपका की इतनी आपका आदत तर्ज मुझे तहरीर नहीं भी है। वो खत वाला है ना? आपके अक्सर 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 और बेशतर आपके के उसमें आर्टिकल्स वगैरह में भी वो अंदाज जो है वो खत का होगा, और पैटर्न वो हाँ, खत का होगा। आप खत के हाँ। अंदाज में गुफ्तगू करना ज़्यादा आपके लिए वो शायद पसंद आसान है, करती हूँ ज़्यादा, और या आप उसको पसंद आसान करती हैं। समझती हूँ। तो मुझे अच्छा भी शायद लगता है, हुँ। शायद आदत पड़ी हुई है उसकी। वो सिलसिला जो है बस फिर चल चल सो चल। और तहरीर में असर किसका ज़्यादा है आप पे? ये तो मुझे पता है अब कि आप पे अब्बा का असर बिल्कुल नहीं। पंजाबी के इतने बड़े शायर की बेटी हो के भी आपको पंजाबी नहीं, बोलनी नहीं आती। हाँ, देखें, ये सवाल का जवाब मैं आपको दे देती हूँ। दरअसल पंजाबी बोलना असर जो है वो लाज़मी नहीं है कि आपको सिर्फ़ ज़ुबान ही से हो। हुँ, मेरी जो अब्बू से मैंने जो सीखा, हुँ, उसमें ये सीखा है कि क्योंकि मैं मज़ा भी लिख सकती हूँ, मैं तंज़िया हुँ, भी लिख सकती हूँ, मैं क्या नाम है, ऐसी तहरीरों की कोशिश भी करती हूँ कि जिससे थोड़ा बहुत माशरे में लोगों की सोच बदले, बेहतरी की तरफ आए। हुँ, तो अब्बू से मैंने ये सीखा कि आप जब मज़ा लिखो ना, तो ऐसा लिखो कि पढ़ने वाले के होंठों पे मुस्कुराहट आए। हुँ, अगर किसी का दुख बयान कर रहे हो ना, तो ऐसा लिखो कि उसकी आंखें नम हो जाएं। हुँ, और अगर किसी की सोच बदलने की कोशिश कर रहे हो, तो उसको पढ़ने के बाद थोड़ा सा उसकी सोच में अफाकस हो। ये हुँ। मैंने अब्बू से सीखा। और ये जिसे कहते हैं ना, मेरी तहरीर का जिसे कहते हैं ना, लुब्बे लुभाव आप कह लीजिए। लुबे-लुबाब। हाँ, ये है कि पता नहीं लुब्बे लुभाव सही लफ्ज है इस टाइम के नहीं, आपने कह दिया ठीक लेकिन है, साढ़े आस्ते ठीक नहीं नहीं है। नहीं। नहीं, जहां तक आप पंजाबी की बात कर रहे हैं ना, दरअसल अब्बू पंजाबी और अम्मी उर्दू स्पीकिंग। हुँ, लोगों को क्या नाम है बहुत कम मालूम है कि हमारी अम्मी जो थी वो उर्दू स्पीकिंग थी, और हमारी तरबियत में हमारी वालदा का हाथ बहुत ज़्यादा। क्योंकि अब्बू ज़ाहिर है बिज़ी होते थे अपने कामों में, कॉलेज में, मुशायरों में, अब्बू का आना-जाना होता था, तो अब्बू उतना बच्चों को टाइम नहीं दे पाते थे, जितना कि हमारी वालदा ने दिया। हम हुँ, सुबह के टाइम अपनी वालदा के साथ होते थे, कॉलेज स्कूल जो है वो अपनी वालदा के साथ जाना है, उसके बाद हमने जब घर आना है तो वालदा के साथ आना है। घर के जो है अम्मी ने आके ज़ाहिर है घर के कामों में मसरूफ़ हो जाना है, फिर अम्मी ने हमें पढ़ाना है। यानी अम्मी के साथ ही हमारा दिन-रात था। हुँ, हुँ। तो ज़ाहिर है वो अम्मी से ही बातचीत ज़्यादा रहती थी, और अब्बू ने कभी भी ये नहीं किया कि मेरे बच्चे उर्दू क्यों बोल रहे हैं। तो ठीक। अब्बू कह रहे थे कि यही कहते होंगे कि जो तरबियत ज़्यादा कर रही है, मेरे ख़्याल से वो वही मुनासिब है। अब्बू ने अब्बू कभी ये नहीं पंजाबी, कहा। अम्मी हाँ। उर्दू स्पीकिंग, और दोनों फ़ारसी के असातिज़ा। जी, जी, बिल्कुल। हमारे यहाँ मुझसे ये भी सवाल किया जाता है कि आपके घर में फ़ारसी शायद बोली जाती है, तो यकीन कीजिए हमारे घर फ़ारसी नहीं बोली जाती, उर्दू ही बोली जाती है, और कभी हमारे घर से तेल भी नहीं फ़ारसी निकला। पढ़ी भाभी आपने? हाँ, फ़ारसी पढ़ी है, अम्मी से और अम्मी पढ़ी, से भी पढ़ी? और बिल्कुल अम्मी से पढ़ी, मेरी बाजी ने भी अम्मी से पढ़ी। वो अम्मी बहुत अच्छी। बाजी का वो ज़रा किस्सा सुनाइएगा, अम्मी से पढ़ने वाला और क्लास वाला। हाँ, दरअसल बाजी की क्लास खत्म हो गई, तो अम्मी की कोई क्लास हो रही थी फारसी की।
तो अम्मी की उस दिन मौसम अच्छा था, तो अम्मी ने कहा ग्राउंड में क्लास लेते हैं। अम्मी की कोई क्लास होती थी, बच्चियां 300-350 बच्चियां होती थी, ऑप्शनल की क्लास होती थी उसमें बीए की। तो अम्मी की आदत थी वो टहल टहल के पढ़ाती थी। टहल के इसलिए पढ़ाती थी, क्लास में भी चाहे छोटी सी जगह हो, ताकि सब बच्चियों पे नजर रहे और तवज्जो रहे बच्चियों की पढ़ाई पे। तो अम्मी वैसे ग्राउंड में टहल टहल के पढ़ा रही थी। और आखिरी पीरियड के बाद बाजी सीढ़ियों पे आके बैठ गई कि अम्मी फारिग हो तो अम्मी के साथ मैं घर जाऊं। तो इंतजार कर रही थी कि अम्मी की क्लास खत्म हो तो बस फिर घर की तरफ रवानगी हो। इतनी देर में एक और खातून लड़की भी आके बैठ गई बाजी के साथ। तो वो अम्मी को देखती रही, फिर थोड़ी देर के बाद मेरी बहन ही से बोल रही कि ये टीचर जो है ना वो कितना मटक मटक के पढ़ाती है। कैसा लगता है असातिज़ा की औलाद, मतलब ये कोई एक्स्ट्रा प्रेशर होता है ये, और फिर खास तौर पे जिस तरह आपकी फैमिली में बड़ा वो पढ़ने लिखने का एक रुझान और अदबी ज़ौक भी और पढ़ाई का शौक भी, तो कैसा महसूस होता है? ये कोई एक्स्ट्रा प्रेशर तो नहीं होता? अब मैं देखता हूँ आप अपने बच्चों के लिए तो आपने बिल्कुल ही एक अलग सा माहौल बनाया हुआ है, उनको आज़ादी है, वो क्या पढ़ना चाह रहे हैं, वो अपना करियर किस तरफ लेके जाना चाह रहे हैं, बल्कि बहुत कम शायद वालिदैन इतना हौसला रखते हैं कि वो बच्चों को इतना फ्री हैंड देते हैं कि वो अपने करियर का फैसला करें। और ख़ास तौर पे जैसे इरसाम ने फैसला किया है प्रोडक्शन को, फिल्म को पढ़ने का, तो कन्वेंशनल फैमिलीज में तो आज भी रेजिस्टेंस है, वो बच्चों को कहते हैं नहीं डॉक्टर इंजीनियर, और इधर आपने तो बहुत ज़्यादा आसानी से उनको खुद चुनने का मौका दिया। तो कैसा लगता था, आप लोगों पे प्रेशर होता था कि नहीं पढ़ना ही पढ़ना है और पढ़ के डिग्रियां लेनी है और डिग्रियां लेके छा जाना है दुनिया पे, या आपको भी इसी तरह का नहीं माहौल मिला नहीं था? नहीं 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 नहीं, हमें हमारे ऊपर किसी किस्म का प्रेशर नहीं था, ना अब्बू की तरफ से ना अम्मी की तरफ से। और मेरा ख्याल से हमने अपने बच्चों पे नहीं डाला। हाँ, मेरी फैमिली में ये ज़रूर हुआ कि बाकी बच्चों की तरह मेरे बच्चे इरसाम ने एक मुख्तलिफ ही अलग फील्ड को पसंद हम्म। किया। उस टाइम ये ज़रूर हुआ कि बाकी फैमिली मेंबर्स ने समझाने की कोशिश की कि नहीं नहीं, ये फील्ड इतनी अच्छी नहीं है, तुम कितना कमा लोगे, थोड़े से पैसे होते हैं, 10,000 20,000। लेकिन मैं भी थोड़ी सी परेशान हो गई, मैं भी शाम के लिए। तो मैंने एक आधी दफा मैंने भी कहा, समझाने की कोशिश की। हाशिर ने मुझे कहा, हाशिर और जुनैर दोनों ने कहा कि नहीं, बच्चों को वही करना चाहिए जो उनको पसंद। और मेरा उस वक्त तक मेरा ये सोच भी बदल चुकी थी कि हाँ, बच्चों को वही करना चाहिए जो उनको पसंद हो। क्योंकि देखिए, अगर आप उनको कुछ और करने को कहेंगे और वो नहीं चल सके आगे, तो फिर वो सारी जिंदगी आपको ब्लेम देते रहेंगे। देखें अम्मी, आपकी वजह से नहीं किया, देखें अब्बू, आपकी वजह से नहीं किया, और जो मैं कर रहा हूँ उसमें मैं शायद उस तरह नहीं कर पा रहा जैसे मैं करना चाहता था। तो बच्चों को करने दीजिए जो उनको पसंद हो, जो वो पढ़ना चाहते हैं। उनके लिए बेहतर है और आपके लिए भी बेहतर है हम्म। कि उनको क्या नाम है, वो चीज़ पढ़नी चाहिए जो जिसका उनको शौक। हम्म। अच्छा भाभी, ये इरसाम को आपने जो आज़ादी दी अपने करियर के हवाले से, और लेकिन मुख्तलिफ ट्रबल्स का भी तो सामना करना पड़ा ना? हम्म, वो बेकल। उर्दू दान घराना, फारसी की छाप, पंजाबी अदब, और पुत्तर अंग्रेजी, अंग्रेजी पढ़ने वाला। भाई आप यकीन करें, इसको उर्दू पढ़ाना इतना मुश्किल काम था, इतना मुश्किल कि बयान से बाहर। और इस पे आपने लिखा भी है कुछ, हाँ, लिखा भी था। वो सुनाइए हमें। अच्छा, हाय इंग्लिश मीडियम बच्चे और उर्दू का पर्चा। मुझे याद नहीं हमने इम्तहानात के लिए कभी इतनी मेहनत की हो जितनी मेहनत उर्दू के पर्चे के लिए की गई थी। बल्कि आप यूं समझ लें कि हमने पास होने के लिए सर धड़ की बाजी लगा दी थी। ऊंची आवाज में पढ़ते पढ़ते हलक में कांटे चुभने लगते, तमाम पर्चे एक तरफ और उर्दू की तैयारी एक तरफ। यकीन जानिए, जिस लगन से हम मेहनत कर रहे थे, कोई माई का लाल ये नहीं कह सकता था
کہ اس امتحان سے ہم نے نہیں گزرنا۔ امتحانات سر پہ آتے ہی چند باتوں کو ملحوظ خاطر رکھا جاتا۔ گھر میں کرفیو کا سما ہوتا، ٹی وی دیکھنے پر پابندی، بلند آواز میں بات چیت کرنے سے پرہیز، ہر تقریب سے معذرت، مہمانوں سے مودبانہ انداز میں اپنی مجبوری بیان کر کے ان کو روک دیا جاتا۔ گلی محلے کے بچوں کو گھر آنے کی مناہی ہو جاتی۔ لاکھ جتن کرتے پر سب لا حاصل ہی نظر آتا۔ بچپن میں ایک استاد محترم ان کو پڑھانے آتے، بہت ہی پیار سے پڑھانا شروع کیا۔ ہر درست حرف لکھنے پر ہمارے سپوت بڑے پیار سے اٹھ کر انہیں ایک پپی ایک گال پر دیتے اور پھر دوسری پپی دوسرے گال پر۔ ہم سامنے بیٹھے ان پر نظر رکھتے۔ ہم سے ایک دن بس یہ خطا سرزد ہو گئی کہ ہم کافی بنانے کے لیے وہاں سے اٹھ گئے کہ اتنی دیر میں استاد محترم کی چیخوں کی آواز سارے گھر میں گونجنے لگی۔ ہم بھی اس کمرے کی طرف بھاگے، بس کیا دیکھتے ہیں کہ اس بار ہمارے شریف النفس لختے جگر نے پپی دیتے ہوئے گال پر دانتوں کے گہرے نشان چھوڑ دیے تھے۔ خیر پھر یہ پیار محبت کے سلسلے سے تو استاد نے اجتناب برتا، لیکن جب کبھی استاد محترم کو غصہ آتا تو یہ دھمکی دی جاتی کہ ارسام آپ کو باتھ روم میں بند کر دوں گا۔ ایک دن ایسا ہی کیا۔ جب 1 منٹ کے بعد دروازہ کھولنے کی کوشش کی گئی تو برخوردار اندر سے دروازہ لاک کر چکے تھے اور باہر آنے کی یہ شرط عائد کی تھی کہ جب تک ٹیچر چلے نہیں جائیں گے باہر نہیں آؤں گا۔ بچہ ہمارا ہمت کا دھنی نکلا۔ جب تک ٹیچر تشریف نہیں لے گئے وہ باتھ روم میں استراحت فرماتے رہے۔ ارسام صاحب کا طریقہ تدریس او لیول میں کچھ اس طرح تھا کہ محترم الٹے لیٹ جاتے اور ہم اونچی آواز میں پڑھتے رہتے، بس وہ اپنے کانوں کو زحمت دیتے اور ادھر ہمارا گلا پڑھ پڑھ کر خشک ہو جاتا۔ ایک دن ہماری بیٹی نے بھائی کی مخبری کر دی کہ پیاری ماں، جب تم بھائی کو پڑھا کر اپنی جان ہلکان کر رہی ہوتی ہو تو بھائی الٹا لیٹ کر ابا کے موبائل پہ گیم کھیل رہا ہوتا ہے۔ ہم نے اپنے سر کے ساتھ ساتھ بیٹے کو بھی پیٹ ڈالا۔ خیر اس کے بعد برخوردار نے ہم پر یہ رحم کیا کہ پھر حضور سیدھا لیٹ کر توجہ سے ہماری آواز کو سنتے اور دھیان دیتے۔ چند دنوں کے بعد ارسام نے ٹھان لی اب جو کچھ بھی ہو جائے وہ بیٹھ کر ہی اردو پڑھا کریں گے۔ ہمارے لیے یہ بات باعث مسرت تھی۔ ہمارے دل میں لڈو پھوٹ رہے تھے کہ بچے کے اندر علم حاصل کرنے کا شوق جاگ چکا ہے۔ ہم نے پڑھانے کا سلسلہ ذوق و شوق سے شروع کیا۔ ہم پڑھنے میں مگن تھے کہ اچانک پڑھاتے پڑھاتے ارسام کی ایک زوردار آواز آئی، آؤٹ! اس آواز کی وجہ سے ہم نے اپنے دل کو بڑی مشکل سے کیچ کیا۔ نظر اٹھا کے دیکھا تو محلے کے بچے گلی میں میچ کھیل رہے تھے۔ ارسام صاحب ان کے تماشائی بنے بیٹھے تھے۔ ارسام کی اپنی غلطی کی وجہ سے ان کی کھڑکی کے نظارے پر ہم نے پردہ ڈال دیا۔ ایک دن ان کو محاورے پڑھا رہے تھے تو ہم نے کہا بیٹا ذرا پرخچے اڑانا کا جملہ تو بناؤ۔ بڑی سوچ و وچار کے بعد فرمانے لگے کہ میرے رزلٹ کے آتے ہی امی کے پرخچے اڑ گئے۔ یہ جملہ ہمارے لیے خودکش دھماکے کی مانند تھا، جس کو سنتے ہی واقعی ہمارے پرخچے اڑ گئے۔ خیر امتحانات سے کچھ روز قبل ہی ایڈکسل کیمبرج کے 10 سال کے تمام پرچے ماں بیٹے کو زبانی رٹ گئے۔ پھر روز رزلٹ آیا جس دن ہمارے گھر عام طور پر حشر برپا ہونا ایک معمول کی بات بن چکی تھی۔ میرے ہاتھ میں برخوردار کا اعمال نامہ پکڑا دیا گیا، جس کو دیکھے ہی ہم چیخے مارتے ہوئے اپنے لختے جگر سے لپٹ گئے۔ ارسام صاحب تمام مضامین میں بشمول اردو کے اے لے کر آئے تھے۔ ابھی ہم جی بھر کے خوش بھی نہ ہو پائے تھے کہ ارسام صاحب نے انکشاف کیا کہ اب وہ اے لیولز میں بھی اردو ہی لیں گے۔ یہ سنتے ہی ہم پر غشی سی طاری ہو گئی۔ بس بھی مقل بہت ہے کافی۔ زبردست، بڑا خوبصورت منظرنامہ کھینچا آپ نے ارسام صاحب کی پڑھائی کا، خاص طور پہ اردو پڑھائی کا۔ بس نہ پوچھیں کہ میرے پہ کیا بیتی تھی۔ نہیں، اندازہ ہو گیا، اندازہ ہو گیا۔ نہیں
اچھا بھابھی، آپ کالم لکھتی ہیں، افسانے لکھتی ہیں، سچی کہانیاں لکھتی ہیں، شارٹ فلم بھی لکھتی ہیں، لیکن آپ کا جو تحریر کا فوکس ہوتا ہے وہ خواتین کے مسائل ہوتا ہے. آپ نے جس صنف کا انتخاب کیا ہوا ہے وہ خواتین کے مسائل ہیں، یا آپ فوکس اس پہ کرتی ہیں جس بھی صنف میں لکھ رہی ہوں، آپ کچھ چھلک رہا ہوتا ہے اس میں. نہیں، صرف خواتین کے بارے میں تو نہیں، میں بچوں کے بارے میں بھی لکھتی ہوں، میں مردوں کے بارے میں بھی لکھتی ہوں، میں نے خواجہ سرا کے بارے میں بھی لکھا ہے. یہ سراسر الزام ہے کہ میں صرف خواتین ہی کے بارے میں لکھتی ہوں. تو لیکن مجھے لگتا ہے کہ شاید خواتین کے مسائل زیادہ ہیں، اور کیونکہ میرا زیادہ تر میں جو ہوتی ہیں وہ سچی کہانیاں ہوتی ہیں جو میں لکھتی ہوں اور جو مجھے سننے کو ملتی ہیں، تو ان میں سے زیادہ تر خواتین کے بارے میں ہی ہوتی ہیں. تو اس لیے آپ کو شاید لگتا ہے کہ میں صرف خواتین کے بارے میں لکھتی ہوں. تو میں یہ جو ہے کہ میں صرف خواتین کے بارے میں لکھتی ہوں، یہ میرا خیال درست نہیں ہے. اچھا، اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم چاہیں گے جو آپ کی تحریر ہے، جس میں خاص طور پہ خواتین کے مسائل پہ بات کی گئی ہے، دو تحریر میرے سامنے موجود ہیں. ایک وہ حرام خور کی بیٹیاں، اور دوسری بیٹی کی موت پہ دو نفل دو شکرانہ. میں جی. چاہوں گا کہ اس میں آپ ہمیں کچھ پڑھ کے اس پہ سے سنائیے. میں اور مثلا سب حرام خور کی بیٹیوں میں سے کچھ سنا دیتی ہوں. جی. حرام خور کو اپنا اصل نام یاد نہ تھا، گھر میں پیار سے بلوانے کا رواج نہ تھا، پر حقارت سے اس کو آواز دینے والوں کی کمی نہ تھی. دن رات حرام خور گھر والوں کے سامنے ہاتھ باندھے زرخرید غلام کی طرح ان کے حکم کی منتظر رہتی. وہ حرام خور اس لیے تھی کیونکہ وہ شادی کے بعد یکے بعد دیگرے 3 بچیوں کو جنم دینے کا جرم کر چکی تھی. پہلی بار ہی بیٹی پیدا کرنے کے گناہ میں اس کو حرام خور کے لقب سے نواز دیا گیا تھا. گھر کا ہر فرد بس اتنا جانتا تھا کہ وہ کھا کھا کر حرام کرتی ہے اور اس سے تو ایک بیٹا نہیں جنا جاتا. حرام خور کی 13 برس کی عمر میں شادی کر دی گئی تھی، وہی عمر جس میں بچیاں اپنی گڑیوں کی شادی بیاہ کرتی ہیں. محسن اور حرام خور کی شادی کو 7 برس بیت چکے تھے. ان 7 برسوں نے اسے زندگی کے بہت سے سبق پڑھا ڈالے تھے. اس بار بھی ہر دفعہ کی طرح بیٹے کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے کئی جتن کیے جا رہے تھے. ہر روز کسی نہ کسی پیر کے آگے حرام خور کی پیشی ہوتی. حرام خور ایک پالتو جانور کی طرح ان کے ہر حکم کی تعمیل کرنے پہ مجبور ہوتی. وہ ان کے گھر کا ایسا جانور تھی جو انہوں نے اپنے کھونٹے سے باندھ رکھا تھا. جب دل کیا جہاں دل کیا ہانکتے ہوئے لے جاتے. اس بار بھی 9 ماہ تک یہ سلسلہ چلتا رہا. پھر وہ دن آن پہنچا جب اس کو یہ ثبوت دینا تھا کہ اس کی نمک حرامی نمک حلالی میں بدلی کے نہیں. زچگی اس مرحلے میں تھی جب زندگی اور موت میں زیادہ فاصلہ دکھائی نہیں دیتا. وہ گڑ گڑا کر اپنے رب سے دعائیں کر رہی تھی، یا اللہ بیٹا دے دے یا مجھے اپنے پاس بلا لے. شاید قبولیت کا کوئی لمحہ تھا یا خدا اس دن زیادہ رحیم تھا. کہاں کوئی دعا قبول نہ ہوتی تھی اور اس دن دونوں مان لی گئی. ادھر بیٹے کے رونے کی پہلی آواز دنیا نے سنی، ادھر اس کی سانسیں کمزور پڑنا شروع ہو گئی. ایک جان نے جنم لیا اور دوسری نے رخصت کی تیاری مان لی. حرام خور کی زندگی کے آخری لمحات میں محسن کو بیٹے کی خوشخبری دی گئی تو وہ حرام خور کے کمرے میں دوڑا چلا آیا. محسن نے کمرے میں داخل ہوتے ہی اپنی بیوی کو اس کے کھوئے ہوئے نام سے پکارا. آخری سانسیں لیتی اپنے نام پر اس نے آنکھیں اٹھا کے نہ دیکھا. وہ لفظ حرام خور کی اتنی خوگر ہو چکی تھی کہ باقی سب محبت اور پیار میں گندے ہوئے نام اس کو بھول چکے تھے. صدیوں بعد محسن نے بڑے پیار سے اس کے ہاتھ کو تھاما تو اس کے چہرے پر مایوسی کے علاوہ کوئی رنگ نہ چھلکا. محسن نے حرام خور سے برسوں بعد یہ پوچھا، بول تجھے کیا چاہیے. حرام خور نے اپنی نظریں اوپر کرتے ہوئے اپنی پہلی اور آخری خواہش پورا کرنے کی درخواست کر دی، سامنے رکھ دی.
حرام خور بڑی ہی نہیں آواز میں بولی کہ بس تو آج مجھ سمیت میری حرام خوری کے ثبوتوں کو بھی اپنے ہاتھوں سے گلا گھونٹ دے۔ بڑی مشکل سے جملہ مکمل ہوا تو گردن ایک جانب ڈھلک گئی۔ محسن کے گرم ہاتھوں میں اس کی بیوی کا سرد ہاتھ شاید آج پہلی بار اس کو حرام خور کا مطلب سمجھا پایا تھا۔ یہ جو ہمارے ارد گرد المیے ہیں اور یہ جو ہمارے ارد گرد سانحے جنم لیتے ہیں، ان کو اس انداز میں دیکھنا بہت مشکل ہوتا ہے بھابھی۔ تو یہ جو آپ جی لکھتی بہت ہیں، مشکل ہے۔ یہ یہ تو بڑا ایک بوجھ بھی کریٹ کر دیتا ہوگا اندر کہیں۔ اور دراصل آپ یہ سمجھ لیں کہ میں کہانی کو اس وقت تک نہیں لکھتی جب تک میں اسے خود اندر سے نہ فیل کر لوں۔ آپ کو ایک بات بتاتی ہوں، ایک بچی تھی جس کا 4 سال کی عمر میں ریپ کر دیا گیا تھا اور اس کی کلائیوں کو کاٹ کے اسے کوڑے کے ڈرم میں ڈال دیا تھا۔ تو میں شاید اس وقت تک نہیں لکھ پائی جب تک میں نے اس کو اس حد تک نہ محسوس کیا کہ مجھے اپنی کلائیوں میں خود سے درد نہ ہوا۔ اور جب تک میں اگر تحریر لکھ لوں، میں اس وقت تک شائع ہونے نہیں دیتی جب تک میں اگر وہ المیہ ہے، کسی کا دکھ ہے کو بیان کر رہی ہوں، کہ میں اس کو پڑھ کے خود نہ رو پڑوں۔ یہ بہت تلخ موضوعات ہیں، اور میں اپنے آپ کو بڑا اس طرح کے موضوع پڑھتے ہوئے نا بہت کمزور محسوس کرتا ہوں، اور جس اچھے انداز میں آپ ان کی نشاندہی کرتی ہیں، پتہ نہیں مجھے اس کی تعریف کرنی چاہیے یا آپ کو درد لکھنا آتا ہے، آپ شکریہ۔ کو درد لکھنا آتا ہے۔ میرا خیال جو درد محسوس کر سکتا ہے وہی درد لکھ سکتا ہے۔ ایسے ہی، ایسے ہی، ایسے ہی، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں۔ چلیں بھابھی، اس کے ساتھ ساتھ زندگی چونکہ چلتی رہتی ہے اور زندگی کے اور بھی بہت سے رنگ ہیں، تو ہم کچھ اور رنگوں پہ بھی بات کرتے ہیں۔ یہ بتائیے کہ ایک وہ مشورہ جو میری طرح کے بہت سے لوگ آپ سے مانگتے ہوں گے، یا وہ سوال جو بہت سے لوگ کرتے ہوں گے، اچھی شادی شدہ زندگی گزارنے کے اصول کیا ہوتے ہیں؟ میرا خیال سے سب سے پہلا اصول کہ آپ قبول کر لیجئے ایک دوسرے کو۔ ٹھیک، دوسرا، ایک دوسرے کو بدلنے کی کوشش مت کیجیے۔ بالکل ٹھیک، جو جیسا ہے اس کو ویسا رہنے دیجیے۔ بالکل ٹھیک۔ تو اس سے جو ہے نا زندگی بہت آسان ہو جائے گی۔ ہوں، اور ایک فیصلہ کر لیجئے کہ اگر آپ لوگوں نے ساتھ رہنا ہے تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ آپ لوگ ساتھ کیوں رہ رہے ہیں۔ ہوں، آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اگر میں کسی کے ساتھ رہ رہا ہوں یا رہ رہی ہوں تو اس میں آپ کو کیا فائدہ ہے؟ کیا اس شخص میں، اگر آپ کسی کے ساتھ رہتے ہیں نا تو کسی مجبوری کے تحت نہیں رہتے، جہاں تک میرا خیال ہے۔ ہم جیسے لوگ وہ آپ کو نا ایک دوسرے کی اچھائیاں برائیاں، آپ دونوں میاں بیوی کو ایک دوسرے کے بارے میں پتا ہو، آپ ایک پلڑے میں اس کی اچھائیاں رکھیں اور ایک میں رکھیں برائیاں، پھر دیکھ لیجئے پلڑا کون سا بھاری ہے۔ ہوں، تو فیصلہ بڑا آسان ہو جاتا ہے۔ وہ ری ری کر کے چخ چخ کر کے جو زندگی گزارتے ہیں نا، اس سے اچھا ہے کہ آپ ایک دفعہ فیصلہ کر لیجیے۔ اور ہوں، اگر آپ نے ساتھ رہنے کا فیصلہ کر لیا نا تو پھر آپ اس شخص کے وہ اچھائیوں اور برائیوں کے ساتھ قبول کریں، کیونکہ ہر کوئی بھی فرشتہ نہیں ہوتا۔ ہوں، کوئی بھی نہ میاں فرشتہ ہو سکتا ہے نہ بیوی فرشتہ ہو سکتی ہے۔ ہوں۔ تو پھر آپ کو ایک دوسرے کے ساتھ نبھانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ پھر اس کو اس کی ہر اچھائی اور برائی کو آپ قبول کر لیجیے بس۔
میرا خیال سے بالکل تو ایسے، یہی طریقہ. بالکل ایسے. اچھا یہ بتائیے بھابھی کہ اگر آپ کو زندگی کے کسی دور میں واپس جانے کا موقع ملے یا چوائس دی جائے تو کس دور میں واپس جانا چاہیں گی؟ کسی بھی دور میں واپس نہیں جانا چاہوں گی اس لیے کیونکہ میں جس دور سے گزری ہوں تو مجھے وہ لگا کہ وہ دور میرے لیے بہترین دور تھا. میرا بچپن کا دور بہترین دور تھا, میرا جوانی کا دور میرا بہترین تھا. اب جس ایج میں بڑھاپے میں ہوں تو مجھے لگتا ہے یہ بہترین ہے. تو میں نا وہ یہ نہیں کرتی, کاش کی دنیا میں نہیں رہتی, کاش یہ ہو جاتا, کاش میں واپس چلی جاؤں, کاش کیا نام ہے وہ جوانی کے دن واپس آ جائیں. نہیں, مجھے ایسا کچھ بھی نہیں چاہیے. میں جس دور سے گزری ہوں میرا وہ زندگی کا بہترین دور ہے, اور میں ہر دور میں اللہ کا شکر ہے خوش رہی ہوں. مجھے وہ لوگ جسے کہتے ہیں نا ان کی سمجھ نہیں آتی, جو کہ کہتے ہیں کہ او ہمارا بچپن واپس آ جائے, او ہماری جوانی واپس آ جائے. آپ جس دور سے گزر رہے ہیں نا بس اس کو بہترین بنانے کی کوشش کریں. یہ جو دور ہے زندگی جو گزر چکی ہے وہ واپس نہیں آئے گی. ہوں، اور آپ جس دور سے گزر رہے ہیں اس کو مت ضائع کریں یہ سوچ کے کہ کاش میں پرانے دور میں واپس چلا جاؤں. ہوں، میرا تو یہی ہے کہ جس دور سے گزر رہی ہوں وہ بہترین گزرے. میں نے لوگوں کو اکثر دیکھا ہے کہ وہ جیسے کوئی خواہش ظاہر کرتے ہیں کہ کاش مجھے یہ چیز مل جائے, اور ان کو وہ چیز مل بھی جاتی ہے ہوں، تو کہتے ہیں کاش ہم نے کچھ اور مانگ لیا ہوتا. ٹھیک. مجھے بہت حیرت ہوتی ہے کہ کیا نام ہے ایسے لوگ کیوں کرتے ہیں, وہ اس چیز پہ شکر کیوں نہیں کرتے کہ جو چیز انہوں نے مانگی وہ ان کو مل گئی. ایسا میرا خیال سے ناشکر پن ہے. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. آج امی کی برسی ہے بھابھی، جی. اور آج کچھ عرصہ پہلے آپ نے امی کی ابو کا ایک خط تھا شاید آپ نے لکھا تھا امی کے نام, اگر میں جی غلطی جی پہ نہیں. تو اب ہم یہ آپ سے درخواست کریں گے کہ آپ وہ خط پڑھیے, اور میں بالکل یہ حوصلہ نہیں رکھتا کہ اس تحریر کو آپ پڑھ رہی ہوں. اور مجھے وہ یاد ہے وہ آپ کی امی سے میری جو پہلی اور آخری ملاقات تھی آپ کے گھر پہ, اور ایک محفل تھی, دوست سب اکٹھے تھے, آپ کی امی ابا موجود تھے, اور ہم آپ کو یاد ہوگا ہم آپ کو بھی تنگ کر رہے تھے, اور اٹکیلیاں کر رہے تھے, کھیل رہے تھے, گفتگو کر رہے تھے, ان سے بھی بات ہو رہی تھی. اور جس انداز میں وہ ہاشم بھائی اس کو مخاطب کرتی تھیں, جو ان کی شفقت تھی ہم سب کے ساتھ اور بالخصوص ہاشم بھائی کے ساتھ, اور جیسی ان کی خوبصورت پرسنالٹی تھی تو وہ بھولنے والی شخصیت تو تھی نہیں. تو میرے لیے شاید یہ مشکل ہوگا کہ میں ان لمحات میں آپ کو جوائن رکھوں. تو ہم اس آج کی نشست کا اختتام اس خط پہ کرتے ہیں. درخواست ہوگی کہ آپ وہ خط پڑھیں. امی کے انتقال پر ابو کے نام خط. پیارے ابو, لاکھ چاہتے ہوئے بھی مجھ سے وہ بات نہیں ہو رہی جو آپ سے کرنا چاہتی ہوں. آپ کے پاس گھنٹوں گزارتی ہوں مگر زبان پر رکھے الفاظ دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں. امی میری اس عادت سے واقف تھی کہ جب پیار, خوشی یا لاڈ کا اظہار کرنا ہوتا تو میں ہمیشہ کھل کر کرتی تھی. ہنستی مسکراتی سارے گھر میں کہہ کے لگاتی اور سارے گھر کو سر پہ اٹھا لیا کرتی تھی. امی کا کہنا یہ بھی درست تھا کہ مشکل وقت میں لینا بہت ہمت سے کام لیتی ہے. امی کی وفات پر بھی ایسا ہی ہوا. جیسے ہی مجھے ڈاکٹر نے امی کے انتقال کی خبر دی تو کچھ دیر میں اس کو تکتی رہی کہ ابھی وہ اپنی بات کی تردید کر دے گا, لیکن کانوں میں پڑتی بین کرتی آوازوں نے اس بات کی تصدیق کر دی کہ یہ خبر سچی ہے. ابو, رونے کی آواز سے مجھے ہمیشہ سے خوف آتا ہے. اس لمحے بھی میں ڈر سی گئی تھی, لیکن خوف میں میری سب سے بڑی پناہ تو اب تھی ہی نہیں.
تو میں نے اپنے آنسو کہیں اندر روک دیے، ہر اس احساس پر پہرا لگا دیا جس میں میری ہمت کی شکستگی ظاہر ہونے کا کوئی امکان تھا۔ مجھے بعد میں لوگوں نے بتایا کہ اس وقت میں ہر ایک کو تسلی دے رہی تھی، کبھی کسی کا کندھا سہلاتی، کبھی کسی کو سینے سے لگاتی، کبھی کسی روتے کو صبر کی تلقین کرتی۔ سچ بتاؤں تو مجھے یاد نہیں پڑتا، وہ وقت مجھ پر ایسے گزرا تھا جیسے گہری دھند میں رستہ کھو جائے۔ پتہ نہیں میں دوسروں کو تسلی دے رہی تھی یا اپنے آپ کو سہارا، پر لوگ کہہ رہے ہیں تو ٹھیک ہی کہہ رہے ہوں گے۔ ابو، ایک اور راز کی بات بتاؤں؟ مجھے مردہ خانے کے نام سے بھی ڈر لگتا ہے، لیکن اس رات امی کو خود مردہ خانے تک چھوڑ کر آئی تھی، اور واپسی پر بس یہ خیال ستائے چلا جا رہا تھا کہ امی کے پاؤں سردیوں میں گرم موزوں میں بھی ٹھنڈے رہا کرتے تھے، اور آج امی کو برف خانے میں رات گزارنی ہے۔ گھر پہنچی تو بڑا دل کڑا کر کے آپ سے ملی، آپ کو روتے دیکھا تو دھند اور گہری ہو گئی۔ شاید مجھے آپ سے لپٹ کر چیخنا چاہیے تھا، لیکن میں بس ایسے ہی گمسم کھڑی رہی۔ ابو، لوگ مجھے بار بار کہہ رہے تھے تمہیں رو لینا چاہیے۔ اب میں ان کو کیسے سمجھاتی کہ جس بات پر یقین ہی نہ آئے اس پہ رویا کیسے جا سکتا ہے۔ میرا دل کیا کہ آپ ان لوگوں کو بتا دیں کہ لینا کو جس دن یقین آئے گا وہ سارے رکے آنسو بہا دے گی۔ اب میں چپ ہوں، یہ چپ ہر مشکل وقت میں میرا ساتھ نبھانے آ جاتی ہے۔ آنٹی عزت گئی، سائمہ گئی، تب بھی میں کتنے دن اس چپ کے ساتھ جیتی رہی، لیکن یہ چپ مجھے اندر سے کھا جاتی ہے۔ مجھے لگتا ہے میرا وجود دیمک کھائے درخت کی طرح ہے، اندر سے بالکل کھوکھلا۔ کھوکھلے درخت میں ہوا گزرتی ہے تو ایک عجیب سی آواز آتی ہے، میں سانس لیتی ہوں، مجھے بھی یہی آواز سنائی دیتی ہے۔ چپ میں آواز، کیسی عجیب سی بات ہے نا؟ ابو، میں آپ سے بہت کچھ کہنا چاہتی ہوں لیکن کہہ نہیں سکتی، اس لیے ٹوٹے پھوٹے الفاظ جوڑ کر لکھ رہی ہوں۔ میں روز آپ کے پاس گھنٹوں گزارتی ہوں۔ اب تو ہم بہت سی باتیں کرتے ہیں لیکن یہ سب بیکار کی باتیں ہیں۔ اب جو مجھ پر گزر رہی ہے میں اس کی بات آپ سے نہیں مجھ پہ گزر رہی ہے میں اس کی بات آپ سے نہیں کر پاتی۔ میں اب بھی آپ سے لپٹ کر رونا چاہتی ہوں، لیکن میں نہیں روئی۔ مجھے یقین ہے کہ میں نے آپ کو تسلی دینے کی بھی کوئی کوشش نہیں کی، بس ادھر ادھر کی بیکار باتیں۔ اب گھر میں ہر وقت کتنے لوگ ہوتے ہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کائنات کے خلا جیسی تنہائی ہے، خلا جیسی تاریکی۔ اس تاریکی میں کتنی دفعہ میں نے ماں کو آواز دی، لیکن خلا میں شاید کوئی آواز سن نہیں سکتا۔ آپ شاید اس خلا میں نہ ہوں۔ ابو، کیا آپ امی کو آواز دے سکتے ہیں؟ امی آپ کی آواز میں تو فوراً آ جاتی تھی، پلیز ایک دفعہ آواز دے کر تو دیکھیں۔ میرا بہت دفعہ دل کرتا ہے کہ آپ سے کہوں کہ آپ فکر مت کیجیے، سب ٹھیک ہو جائے گا، ہم سب خواب سے جاگ جائیں گے، لیکن یہ کمبخت بہانہ خواب ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ اب تاعمر ہمیں اس ہولناک حقیقت کے ساتھ ہی جینا ہوگا۔ ابو، اگر میرے غموں کو ترازو میں تولا جا سکتا ہو تو زندگی کے سارے غموں کا بھار اس غم کے آگے ہلکا پڑ جائے گا، لیکن میں آپ کا سوچتی ہوں تو یہ غم چھوٹا پڑ جاتا ہے۔ آپ کی تکلیف کی انتہا کا تصور کرنا میرے لیے ممکن ہی نہیں۔ پل پل کا ساتھ، ہر قدم پہ ایک دوسرے کا سہارا، دکھ سکھ میں دلجوئی۔ نصف صدی سے زائد کے اس سفر میں آپ دونوں نے ایک دوسرے کو اتنا پڑھا تھا کہ ایک دوسرے کی زندگی کا ہر صفحہ، ہر تحریر آپ دونوں کو ازبر تھی۔ دیکھیے رفاقت کے بھی کیسے راز کھلے، ہم تو اسے 55 سال کا ساتھ سمجھ رہے تھے، لیکن پھپھو نے وہ 5 سال بھی جوڑ دیے
जब वो आप दोनों के बीच डाकिए का काम करती थी। 60 साल एक दूसरे के लिए गुजारने के बाद जुदाई की अजियत कितनी शदीद होती होगी, इसका अंदाज़ा करना हमारे लिए मुमकिन नहीं। आपको बच्चों की तरह रोते देखती हूँ तो दिल करता है कि काश मैं आपको बच्चों की तरह झूठे दिलासे देकर बहला सकूं। अम्मी आपकी जिन चीज़ों को संभाल कर रख गई हैं, इनको तलाश करने से आपको रोक सकूं, ये कहकर कि अम्मी आपको खुद आकर दे देंगी। अम्मी जिस फिरोजी सूट में आपको सबसे अच्छी लगती थी, काश उस सूट को देखकर आप बिलक बिलक कर ना रोते। काश उस सूट को आप फिर अम्मी को पहना देख सकते और फिर हर बार की तरह यही कहते कि सदीका, तुम इस सूट में बहुत प्यारी लगती हो। अम्मी ये सुनकर थोड़ा सा शर्माकर मुस्कुरा सकती। काश अब्बू आप सुबह सुबह मोतियों के फूलों की माला लाकर ये कह सकते कि ये देखो सदीका, मैं तुम्हारे लिए लाया हूँ। काश अपने अशार फिर से अम्मी को सबसे पहले सुना सकते। ताज़ा अशार पे जो दाद आपको सबसे पहले मिलती, वो आप फिर सुन सकते। काश मैं अम्मी की मोहब्बत भरी उस खफगी को वापस ला सकती, जब आप सफ़ेद जोड़े पर सालन के दाग लगा लिया करते थे। आपकी शुगर कम हो जाने के खौफ से अम्मी का आपकी जेब में चॉकलेट रखना, काश मैं एक रस्म की तरह निभा सकती। याद है अब्बू, एक मर्तबा आपकी तबीयत नासाज थी और आपने लाहौर में किसी से मिलने का वादा कर रखा था। आपने और अम्मी ने जब किसी से वादा किया उसको निभाया। आप अपनी तबीयत की वजह से कहीं कहीं भी अम्मी के बगैर नहीं जाते थे और ना ही अम्मी आपको अकेला जाने देती थी। उससे एक दिन कबल अम्मी की आंख का ऑपरेशन हुआ था, इसके बावजूद अम्मी आपके साथ चली गई थी। इस हम सब बच्चों के लाख रोकने के बावजूद अम्मी नहीं रुकी थी। बस यही कह रही थी कि अनवर साहब मेरे बगैर बहुत परेशान हो जाएंगे। ना जाने अब्बू, अम्मी ने दुनिया छोड़ते ये क्यों नहीं सोचा कि आप उनके बगैर बहुत परेशान हो जाएंगे। काश आपने उस दिन अम्मी से ये वादा ले लिया होता कि सदीका, तुम मुझसे वादा करो कि तुम मुझे छोड़कर कभी नहीं जाओगी। पर आप अक्सर अहम काम भूल जाते हैं, इसलिए ये वादा लेना भी भूल गए हो। अब्बू, एक बात बताना भूल गई। जब आखिरी दिन अम्मी से बात हुई तो अम्मी का नंबर नहीं मिल रहा था, तो मैंने आपके नंबर पर फ़ोन करके अम्मी से बात की थी। अम्मी को कहा था कि अम्मी आपका नंबर नहीं मिल रहा। तो पता है अब्बू, अम्मी ने क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि बस आज से अब्बू के मोबाइल पर ही फ़ोन किया करो। उस दिन के बाद से अम्मी ने अपना फ़ोन नहीं उठाया। मैं बारहा उनको फ़ोन करने की कोशिश करती हूँ, मगर अम्मी की आवाज़ सुनाई नहीं देती। मैं सोचती हूँ अगर मैं आपको फ़ोन करूँ और आपसे लंबी बात करने के बजाय कहूँ कि अब्बू, अम्मी से बात करवा दीजिए, तो क्या होगा? आप दोनों की बेटी, लीना।